बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 1 अप्रैल है और दिन है पीर का। देखिए, जिस दिन मरीम नवाज शरीफ ने पंजाब हुकूमत में बतौर वज़ीर आला पंजाब हल्फ उठाया था, उसी दिन हामिद मीर ने कहा था कि नवाज शरीफ ने नून लीग के सियासी ताबूत में आखिरी कील ठोक दिया है। नून लीगी सीनियर रहनुमा, यानी वो रहनुमा जो कई दहाइयों से नून लीग के अंदर मौजूद हैं, जिनकी पार्टी के लिए खिदमात हैं, वो मरीम नवाज शरीफ के साथ ज़्यादा देर तक नहीं चल सकेंगे। मरीम नवाज शरीफ के खिलाफ पार्टी के अंदर से बगावत हो जाएगी। मरीम नवाज शरीफ के पीछे नून लीग की सीनियर क़यादत हाथ बांधकर खड़े नहीं हो सकेगी। आज मरीम नवाज शरीफ की काबीना के 5 वजीरों ने मरीम नवाज शरीफ की पंजाब हुकूमत के खिलाफ बगावत कर दिया। वफाकी काबीना का सबसे ताकतवर वजीर, यानी वो ताकतवर वजीर जिसके बारे में कहा जाता है कि पूरी हुकूमतें एक साइड पर, यानी पंजाब हुकूमत, वफाकी हुकूमत, सिंध हुकूमत और बलूचिस्तान की हुकूमत, ये तमाम हुकूमतें एक साइड पर और वो एक वफाकी वजीर एक साइड पर। वो वफाकी वजीर इतना ताकतवर है, लग ये रहा है कि उस वफाकी वजीर ने मरीम नवाज शरीफ के साथ हाथ कर दिया है। मरीम नवाज शरीफ काबीना के कौन से ऐसे 5 अहम वजीर हैं जिन्होंने मरीम नवाज शरीफ को रिपोर्ट करने से मना कर दिया, यानी ये कहकर इनकार कर दिया कि हम मरीम नवाज शरीफ को जवाबदेह नहीं हैं, हम किसी और को जवाबदेह हैं। तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, पहली बात तो यह है कि इस टाइम वफाकी हुकूमत के अंदर एक ही वजीर है जो शहबाज शरीफ से ज्यादा ताकतवर है, यानी जो वजीर आजम से ज्यादा ताकतवर है। उसकी ताकत का अंदाजा यहां से लगा लीजिए कि इस्लामाबाद के अंदर कुछ अहम अपॉइंटमेंट थी। मैंने इसके ऊपर कुछ दिन पहले भी वीलॉग किया था कि इस्लामाबाद की जो सबसे इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, जिसमें सेक्रेटरी दाखिला है, जिसमें आईजी इस्लामाबाद है, यानी सेक्रेटरी दाखिला जो है वो तो मुल्की लेवल की पॉलिसीज बनाते हैं। इंतहाई इंपॉर्टेंट शख्सियत को सेक्रेटरी दाखिला लगाया जाता है और वो ताकतवर वजीर हैं मोहसिन नकवी साहब। आप सब जानते हैं कि इस टाइम शहबाज शरीफ से ज्यादा, सिंध हुकूमत से ज्यादा, पंजाब हुकूमत से ज्यादा, बलूचिस्तान हुकूमत से ज्यादा, खैबर पख्तूनख्वा तो आप छोड़ दीजिए ना, क्योंकि वहां तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। वो अली अमीन गंडापुर साहब खुद बड़े ताकतवर वजीर आला हैं, इमरान खान ने उनको अपॉइंट किया है। यानी तमाम तर हुकूमतों में सबसे ज्यादा ताकतवर वजीर इस टाइम मोहसिन नकवी साहब हैं। मैंने कुछ दिन पहले आपको यह खबर दी थी कि मोहसिन नकवी साहब सेक्रेटरी दाखिला अपना लगाना चाहते हैं। वो आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर को अपना आईजी सेक्रेटरी दाखिला लगाना चाहते हैं। फिर आईजी इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर खान, जो एक खुद बड़ी ताकतवर शख्सियत है, यानी इतनी ताकतवर शख्सियत है कि पिछले 2 साल से उनको कोई हिला नहीं सका। अदालतों ने बार बार उनको हटाने का हुक्म दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस बार बार कहते रहे कि आईजी इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर खान को हटाया जाए, लेकिन वो उसको डॉक्टर अकबर नासिर खान को हटाया नहीं जा सका। लेकिन जब मोहसिन नकवी साहब आए, उन्होंने आते साथ ही शहबाज शरीफ को कहा कि मैं अपना आईजी इस्लामाबाद लगाऊंगा और सेक्रेटरी दाखिला भी अपना लगाऊंगा। मैंने इसके ऊपर मुकम्मल वीलॉग किया था कि बिल आखिर शहबाज शरीफ को सरेंडर करना पड़ेगा। कल आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी जो डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर थे, उनको लगा दिया गया और सेक्रेटरी दाखिला भी मोहसिन नकवी की मर्जी से आ गए हैं। यानी मोहसिन नकवी की ताकत का अंदाजा आप लगा लीजिए। ये मामला सिर्फ वफाकी हुकूमत तक नहीं है, पंजाब हुकूमत, जहां पर मोहसिन नकवी साहब निगरान वजीर आला पंजाब रहे, जहां पर अब मरीम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत है, मरीम नवाज शरीफ की हुकूमत के वजीर मरीम नवाज शरीफ को रिपोर्ट नहीं कर रहे। अपनी मिनिस्ट्री से मुतल्लिक जो कारकर्दगी की रिपोर्ट है या जो मशवरे हैं या जो अपनी मिनिस्ट्रीज के अंदर जो डेवलपमेंट्स करनी है, उस हवाले से मुशावरत वजीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ से नहीं हो रही, वो मोहसिन नकवी से कर रहे हैं। यानी इतनी बेइख्तियार वजीर आला पंजाब पाकिस्तान की सियासी तारीख में नहीं होगी जिसके अपने वजीर उसको मानने से इनकारी हैं, क्योंकि तमाम वज़रा को पता है ये अपनी सीटें हार कर वजीर आला बनी हैं। तमाम वज़रा को पता है कि आज नहीं तो कल इनकी सीट चली जानी है, आज नहीं तो कल इनके एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात खराब होंगे, इनको उठाकर दोबारा लंदन भेज दिया जाएगा। यहां पर मोहसिन नकवी जैसे लोगों ने रह जाना है जिनके ताल्लुकात सदाबहार एस्टेब्लिशमेंट के साथ सही रहने हैं, जिनके ताल्लुकात सदाबहार ताकतवर इदारों के साथ सही रहने हैं, उन्होंने फिर वजीर आला बन जाना है या किसी और अहम ओहदे पर आ जाना है। इसी वजह से मरीम नवाज शरीफ काबीना के 5 ऐसे अहम वजीर हैं जो अपनी लाइन मोहसिन नकवी के साथ सीधी कर रहे हैं। इस हवाले से जो नाम मेरे तक पहुंचे हैं वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए,
پہلی امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ مریم نواز شریف کی جب کابینہ بن رہی تھی تب ہی مریم نواز شریف کی مرضی سے کوئی 2 یا 3 لوگوں کو کابینہ کا حصہ بنایا گیا، جس میں عظمہ بخاری ہیں، آپ سب جانتے ہیں، ان کو انفارمیشن منسٹری دی گئی، جس میں مریم اورنگزیب ہیں، ان کو بھی ایک منسٹری دی گئی۔ اس کے علاوہ تمام تر ناموں کی اپروول کہیں اور سے آئی ہے۔ وہ کہیں اور کیا ہے آپ سب جانتے ہیں کہ وہ راولپنڈی نے تمام تر ناموں کی حکومت دی۔ دیکھیے، جب آپ سیٹیں جیت کر نہیں نہ آتے، جب آپ ہار کر الیکشن وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں تو آپ کی چلتی بھی نہیں ہے، آپ کو اگلوں کی ماننی پڑتی ہے، آپ کو سرکار کی ماننی پڑتی ہے کہ جو سرکار کہیں گے، جو سائیں کہیں گے وہی ہوگا، کیونکہ انہوں نے آپ کو سیٹ جتوائی ہے، انہوں نے آپ کو پنجاب کی سب سے بڑی کرسی دلوائی ہے، پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ انہوں نے آپ کو بطور تحفہ دیا ہے، تو لہٰذا انہی کی چلے گی۔ یہاں تک کہ تمام تر منسٹرز کے نام بھیجے گئے مریم نواز شریف کو، اور مریم نواز شریف کو ہدایت کی گئی کہ ان بندوں کو یہ پورٹ فولیو الاٹ کر دیا جائے۔ پھر آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ تمام لوگ آپ کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوں گے؟ یعنی خود مریم نواز شریف کے پیچھے نون لیگ کے اپنے کئی لوگ جو ہیں وہ اس وجہ سے پارٹی چھوڑ گئے۔ شاہد خاقان عباسی ہوں، مفتاح اسماعیل ہوں، تمام لوگوں کا کیا مسئلہ تھا نون لیگ کے اندر؟ چودھری نثار تو خیر 2017 میں ہی چھوڑ گئے تھے نا، انہوں نے کہا کہ میں تو مریم نواز شریف کے پیچھے ہاتھ باندھ کر نہیں کھڑا ہو سکتا۔ پھر اور کئی لوگ جو ہیں وہ پارٹی چھوڑ گئے، غوث علی شاہ چھوڑ گئے۔ اتنے بڑے بڑے نام صرف اسی وجہ سے چھوڑ گئے کیونکہ وہ مریم نواز شریف کے پیچھے جو ہے وہ ہاتھ باندھ کر نہیں کھڑے ہو سکتے، مریم نواز شریف کی پولیٹیکل اممیچورٹی کے سامنے جو ہے وہ بے بس نہیں نظر آ سکتے، اسی لیے انہوں نے پارٹی چھوڑ دی۔ اب ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ مریم نواز شریف کو کابینہ کے نام بھیجے گئے کہ ان لوگوں کو منسٹر بنا دیا جائے، وہ تمام لوگ منسٹرز بن گئے۔ اب مریم نواز شریف ظاہر ہے ان کا چونکہ کوئی پولیٹیکل کیریئر نہیں ہے، کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے، لہٰذا انہوں نے اپنے تمام تر وزراء سے کارکردگی رپورٹ لینا شروع کر دیا۔ مریم نواز شریف جیسی خاتون کو کیا پتا کہ حکومتی معاملات کیسے چلتے ہیں، حکومت سازی کیسے ہوتی ہے، منسٹریز کے اندر ڈیولپمنٹس کیسے ہوتی ہیں، منسٹریز کے اندر جو ہے وہ کام کا جائزہ کیسے لیا جاتا ہے، یا تو کوئی بہت زیادہ ایکسپیرینس ہو یا تو کوئی بہت بڑا ماضی ہو، بڑی پولیٹیکل سٹرگل ہو۔ مریم نواز شریف بھی کئی وزارتیں لے کر جو ہے وہ اس پورٹ فولیو پر پہنچی ہوں، پہلی دفعہ پنجاب اسمبلی کی ممبر بنی ہیں، وہ بھی آپ اپنی سیٹیں ہار گئی تھی، آپ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا۔ آپ کو کیا پتا کہ کس منسٹر کو کس طریقے سے ٹریٹ کرنا ہے۔ سلمان رفیق صاحب جو ہیلتھ منسٹر ہیں اس ٹائم پنجاب کے، خواجہ سعد رفیق کے بھائی ہیں، بڑے زبردست آدمی ہیں، میں ذاتی طور پر ان کو جانتا ہوں، اپرائٹ آدمی ہیں۔ خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر صاحب جو ہیں ان کو پرائمری ہیلتھ کا پورٹ فولیو دیا گیا ہے۔ یہ دو منسٹر ہیں جو ہیلتھ کے معاملات کو دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کئی منسٹرز ہیں جن کے میں آپ کو نام بھی بتا سکتا ہوں۔ ان دونوں منسٹرز کے حوالے سے بڑے باوثوق ذرائع تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ دونوں منسٹر مریم نواز شریف کو رپورٹڈ ہی نہیں ہے۔ یعنی انٹرسٹنگلی یہ دونوں نون لیگ کے پرانے ساتھی ہیں، پرانے رہنما ہیں، ایک لمبی ان کی تاریخ ہے نون لیگ کے اندر۔ اور خواجہ سلمان رفیق کے بھائی خواجہ سعد رفیق اور ان کے والد صاحب خواجہ رفیق، ان کا تو ایک بڑا مطلب حصہ زندگی کا نون لیگ کے اندر گزرا۔ میں نے کچھ دن پہلے اپنے ویلاگ کے اندر آپ کو بتایا بھی تھا کہ خواجہ سعد رفیق نے باقاعدہ طور پر انکار کیا۔ پہلے انکار انہوں نے کیا تھا مریم نواز شریف کی کابینہ کا حصہ بننے سے، پھر انہوں نے شہباز شریف کی کابینہ کا حصہ بننے سے بھی انکار کیا۔ انہوں نے یہی جواز پیش کیا تھا کہ جناب کیونکہ یہ حکومت ہماری نہیں ہے، کیونکہ اس حکومت کے اندر پیراشوٹر آئے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ نے اپنی مرضی سے کوئی وزیر یہاں پر لگایا ہی نہیں ہے، لہٰذا میں ایسی منسٹری کو قبول نہیں کروں گا۔ یہی بات جو ہے وہ جاوید لطیف نے کی تھی، اور یہی بات رانا ثناء اللہ بھی کر رہے ہیں کہ میں ایسی منسٹری نہیں لوں گا جس میں میرے پاس کوئی اختیار ہی نہ ہو، مجھے پنڈی سے ڈکٹیٹ کروایا جائے کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے۔ وہ ڈکٹیٹ بھی اسی لیے کروایا جا رہا ہے نا کیونکہ آپ جیت کر نہیں آئے۔ اگر آپ لوگوں کے ووٹ لے کر آئے ہوتے تو آپ کا اعتماد ہی ڈیفرنٹ لیول پر ہوتا، آپ کو پتا ہوتا کہ بھائی ہم نے لوگوں کے ووٹ لیے ہیں، ہم نے لوگوں کو جواب دہ بھی ہونا ہے۔ جب آپ نے لوگوں کو جواب دہ نہیں ہونا تو آپ نے انہی کی بات ماننی ہے۔ اسی وجہ سے خواجہ سعد رفیق نے انکار کیا اور خواجہ سلمان رفیق نے مریم نواز شریف کو رپورٹ کرنے سے انکار کر دیا۔ کہا جا رہا ہے کہ خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر، یہ دو منسٹر اور ان کے ساتھ 3 وزیر اور ہیں جو ڈائریکٹ محسن نقوی کو رپورٹڈ ہیں۔ اب ایک حیران کن بات یہ ہے کہ محسن نقوی وزیر داخلہ ہیں، یا تو وہ وفاقی وزیر صحت ہوتے تو پتہ بھی ہوتا کہ یہاں سے صحت کے معاملے کے اوپر ان کو رپورٹ کیا جا رہا ہے، یہاں سے صحت کے معاملے پر ان سے کوئی مشورہ مانگا جا رہا ہے، ان سے سجیشن مانگی
मांगी जा रही है कि क्योंकि आप वफाकी वजीर सेहत हैं लिहाजा पंजाब में भी हमें सेहत के हवाले से गाइड करें। वो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, ये हेल्थ मिनिस्टर हैं, लेकिन मरीम नवाज शरीफ को ये रिपोर्ट दी गई है कि जनाब आपके 2-3 मिनिस्टर्स ऐसे हैं, 3-4 मिनिस्टर्स आपके ऐसे हैं जो कि आपको रिपोर्टेड नहीं है, जो अपनी कारकर्दगी मोहसिन नकवी को बता रहे हैं। वो क्यों बता रहे हैं? वो इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इस टाइम सबको पता है मोहसिन नकवी किन के करीब है। मोहसिन नकवी आपकी कारकर्दगी की रिपोर्ट किस जगह पर पेश कर रहे हैं, यानी आपकी लाइन किधर सीधी करवा रहे हैं। मरियम नवाज शरीफ तो आपकी लाइन सीधी नहीं करवा सकती। मरियम नवाज शरीफ तो बवक्ते ज़रूरत उनको ये ओहदा दिया गया है, आज नहीं तो कल ये ओहदा चला जाना है। और फिर जब ऐसी बगावतें होती रहेंगी, जब ऐसे अहम वजीर जो है वो खैर बात कहते रहेंगे आपको और ये कहते रहेंगे, ये कहकर इनकार करते रहेंगे आपसे मुलाकात करने से कि हम आपको जवाबदेह नहीं है, हमें जिन्होंने वजीर बनाया है हम उन्हीं को जवाब दें। और कहा जाता है कि इस टाइम पंजाब की काबीना के अंदर कई ऐसे वजीर हैं जिनको मोहसिन नकवी साहब ने लगाया है, यानी मोहसिन नकवी की ताकत से तो कोई इनकार नहीं है कि उनके पास इस टाइम इस्टेब्लिशमेंट की अच्छी खासी सपोर्ट है। वो नजम सेठी साहब ने तो बहुत बड़ी बात की थी कि ना मोहसिन नकवी आसिफ जरदारी के बच्चे हैं, ना वो नवाज शरीफ के बच्चे हैं, वो तो इस्टेब्लिशमेंट के बच्चे हैं। ये नजम सेठी साहब अपने प्रोग्राम्स में कह चुके हैं। लिहाजा मामला ये है कि अब वो तमाम तर वफाकी सूबाई वज़रा जिन्होंने अगले सेटअप के लिए अपनी लाइनें सीधी करनी हैं, वो अपने अपने वज़ीर आला को रिपोर्ट नहीं कर रहे, वो मोहसिन नकवी को रिपोर्ट कर रहे हैं कि मोहसिन नकवी आगे बढ़े, घर में हमारी कारकर्दगी अच्छी बताएंगे, हमारी रिपोर्टें अच्छी पेश करेंगे, लिहाजा हम अगले सेटअप में भी हिस्सा बनेंगे। यानी अब आप देख लीजिए कि मरीम नवाज शरीफ जैसा बेबस वज़ीर आला, मरीम नवाज शरीफ जैसा कमज़ोर वज़ीर आला, या यूँ कह लीजिए कि इतनी लालच है इस ओहदे की कि अपने वज़ीर भी बात नहीं सुन रहे। अपने वज़ीरों ने भी ये कह दिया कि हम आपके पीछे हाथ बांध कर नहीं खड़े होंगे, जिन्होंने वज़ीर लगाया है उन्हीं को रिपोर्ट करेंगे, फिर भी इस इक़्तिदार के साथ चिमड़े हुए हैं। नवाज शरीफ को खुद भी इस बात का अंदाज़ा है, नवाज शरीफ के पास भी ये पूरी खबर है कि मेरी बेटी की जो पंजाब की हुकूमत है इसमें कौन कौन सा वज़ीर मरीम नवाज शरीफ को रिपोर्ट कर रहा है, कौन कौन सा वज़ीर कहीं और रिपोर्ट कर रहा है। उसके बावजूद ढिठाई का आलम यह है, शर्म का मुकाम यह है कि इस ओहदे के साथ जो है वो जुड़े हुए हैं, उसके बावजूद ओहदा नहीं छोड़े। यानी नून लीग के हवाले से हामिद मीर ने जो पहले दिन बात की थी मरीम नवाज शरीफ की पंजाब हुकूमत के हवाले से, वो 100% दुरुस्त थी कि नून लीग ने, नवाज शरीफ ने अपना आखिरी सियासी कील जो है वो सियासी ताबूत के अंदर ठोक दिया है मरीम नवाज शरीफ को पंजाब हुकूमत में वज़ीर आला का हल्फ उठवा कर। लिहाजा हर गुजरते दिन के साथ हामिद मीर साहब की ये बात तो मुझे दुरुस्त होती हुई दिखाई दे रही है। अब 5 लोग ये हैं और कई ऐसे लोग हैं जो ये कोशिश कर रहे हैं कि मरीम नवाज शरीफ को साइडलाइन करवा कर वो वफाकी हुकूमत के अंदर एक ताकतवर वजीर के साथ अपने ताल्लुका ठीक करें। सो ये पूरा हाल है इस टाइम हुकूमत का। शहबाज शरीफ कमज़ोर वज़ीर आज़म है, मरीम नवाज शरीफ बेबस हैं, बेख्तियार हैं, लेकिन फिर भी निज़ाम मुमलिकत जो है वो चलता जा रहा है। बहरहाल आइंदा आने वाले दिनों में जो भी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स होंगे मैं इंशाल्लाह आपको अपडेट करता जाऊँगा। अल्लाह ताला आपका, आपके खाना का हामी नासिर हो। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।